नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम मार्फत टीवी की तरफ से एक ऐसा विर्द, एक ऐसा वजीफ़ा या एक ऐसी तस्बीह बयान कर रहे हैं जो इंतहाई पुरतासीर है। अक्सर देखा है कि मर्दो ख़वातीन को वज़ाइफ पढ़ने, ज़िक्र अज़कार करने, अमलियात पढ़ने का बहुत शौक़ होता है। वो अगर किसी नेक इंसान से मिलते हैं उससे कुछ ज़िक्र पूछ लेते हैं, या किताबों से देख के पढ़ लेते हैं, या रसालों से देख के पढ़ लेते हैं, या ये सोशल मीडिया के ऊपर से मुख्तलिफ़ चीज़ें देख के या सुन के तो वो ज़िक्र अज़कार करना शुरू कर देते हैं। ज़ाहिर है हम मुसलमान हैं और वज़ाइफ हमें करने चाहिए, हमें पढ़ने चाहिए। तो नाज़रीन, मैं भी आपको आज एक ऐसा बेहतरीन अमल बता रहा हूँ, बेहतरीन ज़िक्र बता रहा हूँ, और ये अमल और ये ज़िक्र मेरा तजर्बा शुदा है। ये मैंने ख़ुद भी किया है और हज़ारों लोगों को मैंने ये ज़िक्र बनाकर दिया है और लोग इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। ये अमल करने से कोई भी गम हो वो गम दूर हो जाता है, परेशानियां घर से दूर हो जाती हैं, मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं, मुश्किलें आसान हो जाती हैं, घर में रहमतें आ जाती हैं, बरकतें आ जाती हैं, अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होना शुरू हो जाता है और बिगड़े काम संवरना शुरू हो जाते हैं। इस अमल के करने से रोज़ी रिज़्क़ के ज़राए पैदा होते हैं, रिज़्क़ की फरावानी हो जाती है और लोग मोहब्बत करते हैं, इज़्ज़त व शान में इजाफा होता है, तस्खीरात यूँ समझ ले तस्खीरात आलम होती है। और यहाँ तक ही नहीं बल्कि आपका जो हमजाद है वो भी मती हो जाता है, वो मती होना शुरू हो जाता है, वो आपके मामलात में आपका मुआवन हो जाता है, वो आपके कामों में आपका मददगार हो जाता है। और यहाँ तक ही नहीं, जो आपका जिस्म मसाली है, अगर आप विर्द को, इस वजीफे को, इस जिक्र को बढ़ाते जाएंगे तो जो आपका जिस्म मसालिया है वो भी मुतहरक हो जाएगा, वो भी कुव्वत में आ जाएगा। तो इंतहाई फ़वाइद की हामिल यह तस्बीह है, इंतहाई फ़ायदे वाला ये जिक्र है। बस इस पर अमल करने की ज़रूरत है, इसको पढ़ने की ज़रूरत है। और ये अमल आम अमल नहीं है, ये अमल जो है ये आइमा कराम से मंसूब है। और इस अमल के मुताल्लिक़ मेरी रिसर्च और मेरी तहकीक के मुताबिक जो है ये हज़रत इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम से मंसूब है। आपको पता है कि तमाम आइमा कराम बातिनी उलूम का ख़जाना थे। हज़रत इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम भी रूहानी और बातिनी उलूम के माहिर थे और ये तस्बीह, ये ज़िक्र आपसे मंसूब है। बस, और मेरा भी ये 20 साला तजर्बा शुदा ये अमल है, जिसको कहते हैं ना मजरब और मजरब अमल, ये वो अमल है। आप भी पढ़ें और इससे फ़ायदा उठाएं। अब इस अमल को निकालने का तरीका क्या है? तो नाजरीन, हम वो आपको ये इस अमल के निकालने का तरीका, इस अमल को तैयार करने का तरीका बताते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा मार्फत टीवी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को सदका जारिया के तौर पर व्हाट्सएप के ऊपर और फेसबुक के ऊपर आप इसको शेयर भी करें। और मेरा मार्फत टीवी के नाम से पेज भी है फेसबुक के ऊपर, आप वहाँ भी हमारी जो इस तरह की रूहानी वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। तो अजीज़ान मोहतरम, अब हम आपको इसके ज़िक्र निकालने का तरीका बताते हैं। इसका तरीका ये है, आपका जो अपना ज़ाती नाम है, जो आपका पर्सनल नाम है, जिसमें ज़ात, कौम, बरादरी, तखल्लुस नहीं होना चाहिए। अब जैसा है कि जी फ़र्ज़ महाल हम एक नाम है उसकी हम तस्बीह निकालते हैं, अगर मलक रफ़ीक अहमद, नहीं, मलक जो है वो हमने नहीं लगाना, यानी कौम बरादरी के हम नाम, वो नाम जो आपका शनाख्ती कार्ड के ऊपर नाम है, जो ओरिजिनल नाम है, जो ज़ाती नाम है, उसके आपने हरूफ़े अबजद के मुताबिक आदाद निकालने हैं और
ان اعداد کے مجموعے کے برابر، جتنے بھی اعداد کا مجموعہ آپ کا آتا ہے اس مجموعے کے برابر آپ نے اللہ رب العزت کے 1 2 3 4 جتنے بھی اسماء مبارکہ آپ کو سوٹ کرتے ہیں، آپ کے مقاصد کے حساب سے ہیں، ان کا آپ انتخاب کر لیں اور پھر ان اعداد کی تعداد کے مطابق روزانہ وہ ذکر کریں، وہ تسبیح پڑھیں۔ اب ہم آپ کو مثال کے طور پر تسبیح نکالنے کا طریقہ جو ہے مثال دے کر آپ کو سمجھاتے ہیں تاکہ آپ کو آسانی رہے، آپ نے کوئی اس معاملے میں تشنگی نہ رہے، کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ اب فرض معنا ہم رفیق احمد کے ہی جو ہے اعداد نکالتے ہیں، اس کی تسبیح تیار کرتے ہیں، تو رفیق، اب اس کے 2 حصے ہیں نام کے، ایک رفیق اور دوسرا احمد، ہم ان دونوں کے اعداد نکالیں گے۔ اب رفیق ہے تو رفیق کا جو را ہے اس کے 200 ہے، را کے 200 اور فا کے 80، یا کے 10 اور کاف کے 100، تو یہ رفیق جو ہے اس کے 390 ہو گئے ٹوٹل۔ اگر ان کو ہم مجموعہ کیا رفیق کے اعداد کا حروف کو جمع کر کے تو وہ اس کے 390 عدد بنے۔ اب احمد ہے، الف کا 1 ہے، ہا کے 8 ہیں، میم کے 40 ہیں اور دال کے 4 ہیں، تو احمد کے 53 بنے، 53 بنے۔ اب رفیق کے 390 تھے اور احمد کے 53 تھے، ان کو جمع کیا تو یہ ٹوٹل 443 ہو گئے، 443۔ اب رفیق احمد کے ہمیں 443 اعداد میسر آ گئے۔ اب ہم نے 443 اعداد کے برابر ہم نے اس کی تسبیح نکالنی ہے کہ ان کے اللہ تعالیٰ کے ایسے اسماء مبارکہ لینے ہیں کہ جن کی اعداد کی تعداد کا مجموعہ جو ہے وہ 443 ہو جائے۔ تو اب اس کے لیے ایک تسبیح تو یا رقیب و یا سلام بھی بنتی، ان کا اعداد کا مجموعہ جو ہے وہ 443 ہے، لیکن اگر یہ وظیفہ یہ پڑھے تو اس کے لیے زیادہ اہمیت کا حامل ہوگا کہ ہم نے یا رافع ہو، یا باسط ہو، یا ودود ہو، یہ 3 جو الفاظ ہیں، جو 3 اسماء مبارکہ ہیں اللہ رب العزت کے، 3 اسماء مبارکہ جو ہیں یہ ان کا مجموعہ جو ہے 443 بنتا ہے۔ یعنی کہ جیسا کہ جو یا رافع ہو اور یا باسط ہو اور یا ودود ہو، ان سب کے اعداد کو جب ہم جمع کریں گے تو یہ جو مجموعہ ہے وہ جو ہے بن جائے گا 443۔ تو اب نام تو اللہ رب العزت کے ہم نے رافع و باسط و ودود و لیے، یا اس میں اضافی ہے، یا کہ آپ نے اعداد کاؤنٹ نہیں کرنے، صرف اللہ تعالیٰ کے جو اوریجنل نام ہے ان کو آپ نے کاؤنٹ کرنا ہے، جو اسماء مبارکہ اوریجنل ہے ان کو کرنا ہے، یا ندا کے طور پہ، یا ادب کے طور پہ، پکار کے طور پہ ساتھ اضافی طور پہ لگایا جاتا ہے، ادبن لگایا جاتا ہے، لہٰذا اس کے آپ نے اعداد کاؤنٹ نہیں کرنے۔ تو اب جب بھی رفیق احمد جو ہے تسبیح پڑھے گا تو وہ یا رافع ہو، یا باسط ہو، یا ودود ہو پڑھے تو اس کو کثیر فوائد حاصل ہوں گے۔ تو اب یہ اس کی تسبیح ہے۔ تو اب عزیزان محترم، اس تسبیح کو نکالنے کے لیے 3 شرطیں ہیں، ان 3 شرطوں کا ہونا ضروری ہے۔ اگر ان 3 شرطوں پہ آپ عمل کریں گے تو یہ تسبیح آپ کو فائدہ دے گی، ادروائز ذکر تو آپ کریں گے لیکن اس طرح فائدہ نہیں دے گی جس طرح کہ میں نے آپ کو اس کے فوائد عرض کیے۔ تو اب اس کی پہلی شرط یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے نام اسماء مبارکہ جو ہیں وہ 2 قسموں پر ہیں، ایک جلالی ہے اور ایک جمالی ہے۔ آپ نے جلالی اسماء مبارکہ تسبیح میں نہیں شامل کرنے، اس ذکر میں بالکل اسماء جلالی شامل نہیں کرنے، کیونکہ اسماء جلالی جو ہیں وہ شامل کرنے سے عام طور پر لوگوں کو رجت ہو جاتی ہے، وہ زیادہ سخت ہوتے ہیں، لہذا ان کی آپ نے شامل نہیں کرنا۔ کیوں کہ جو بھی اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ ہیں، بے شک وہ جلالی ہیں، بے شک وہ جمالی ہیں، وہ اپنے نام کے حساب سے تاثیرات چھوڑتے ہیں، ان کے نام کے حساب سے لہریں نکلتی ہیں جو گھر کے بندے کے ماحول میں آ جاتی ہیں۔ لہٰذا اکثر میں نے یہ دیکھا ہے، بلکہ ایک بہت بڑے عمل ہیں ہمارے پاکستان کے،
رسالے بھی ان کے نکلتے ہیں, بڑا نام اور شہرہ ہے, لیکن میں نے اکثر دیکھا ہے کہ وہ جو جادو ٹونا ختم کرنے کے لیے لوگوں کو یا کہاروں کی تسبیح دے دیتے. بھائی جس گھر کے اندر پہلے کیر ڈلا ہوا ہے, جس گھر کے اندر پہلے ہی بندشیں لگی ہوئی ہیں, جس گھر میں پہلے ہی نحوستیں پڑی ہوئی ہیں, لوگ پریشانی اور غم کا شکار ہیں, اور آپ انہیں تسبیح دے رہے ہیں کہ یا کہارو پڑھتے رہیں. یہ بھی ایک المیہ ہے کہ ایسے ایسے صوفیہ کرام یا ایسے ایسے لوگ جو ہے روحانی میدان میں آ گئے ہیں, لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, غلط بتا رہے ہیں. بھائی جب آپ یا کہاروں کی تسبیح پڑھیں گے تو وہاں پر شفا کیسے آئے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کے شفائیہ نام مبارک ہیں, ان کی آپ تسبیح بیان کرنے کے لیے دیں نا, شفائیہ آیات انہیں پڑھنے کے لیے دیں تو انہیں فائدہ بھی ہو. لہٰذا جو بھی نام ہے ناظرین اللہ رب العزت کا, وہ جو بھی اس میں مبارک ہے وہ اپنے نام کے حساب سے تاثیر چھوڑتا ہے, اثر چھوڑتا ہے. لہٰذا یا کہارو یا مذلو یا ممیتو اس ٹائپ کے آپ نے جو بھی اسماء مبارکہ ہیں وہ آپ نے اپنی تسبیح میں شامل نہیں کرنے, اسماء جمالی کرنے ہیں اور اپنی ضرورتوں کے حساب سے لینے ہیں. لہٰذا پہلی شرط یہ ہوئی کہ جو بھی آپ نے تسبیح تیار کرنی ہے اس کے اندر اسماء جلالی شامل نہیں کرنا, صرف اسماء جمالی لینے ہیں. اور دوسرا اس میں شرط یہ ہے کہ جس حرف سے آپ کا نام شروع ہوتا ہے, جیسا کہ رفیق احمد کا نام را سے شروع ہوتا ہے, اب آپ نے اللہ رب العزت کے جو اسماء مبارکہ 1 2 3 جتنے بھی آپ کے اعداد کے مطابق پورے اترتے ہیں وہ آپ نے لینے ہیں. تو پہلا نام جو آپ نے تسبیح میں رکھنا ہے وہ بھی را سے ہی شروع ہونا چاہیے. جیسے رفیق احمد کا را سے شروع ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارکہ سے ایسا لفظ پہلے آپ نے رکھنا ہے, ایسا اسم پہلے رکھنا ہے جو را سے ہی شروع ہوتا ہو. تو عزیزہ نماز جیسا کہ ہم نے رفیق احمد کی تسبیح نکالی یا رفیقو یا باسطو یا ودودو, تو پہلے یا رافع جو ہے وہ بھی را سے شروع ہوتا ہے. تو لہٰذا دوسری شرط یہ ہوئی کہ جو بھی نام جس حرف سے شروع ہوتا ہے تو جو تسبیح تیار کرنی ہے وہ تسبیح بھی اسی حرف سے شروع ہونی چاہیے. اور تیسری شرط یہ بہت ہی اہم شرط ہے اور یہ اس پہ ضرور آپ نے عمل کرنا ہے, وہ یہ ہے کہ ورد وظیفہ یا ذکر ذکار آپ نے اس سے تیار کروانا ہے جس نے اس کی حروف ابجد کی زکوٰۃ ادا کی ہو, جو حروف کی زکوٰۃ ادا کر کے ان کا حق ادا کر چکا ہو, وہ جو آپ کو ان کی اجازت دے سکتا ہو, جس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس نے چونکہ زکوٰۃ ادا کی ہے, حروف کا حق ادا کر دیا ہے, لہذا وہ دوسروں کو اس کی اجازت دے سکتا ہے یا عمل نکال کے تیار کر کے دے سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ ہر کوئی طریقہ تو میں نے آپ کو بتا دیا لیکن ہر کوئی منہ اٹھا کے اس کو تیار کر لے, تو ایسا کرنے سے عام طور پر رجت ہو جاتی ہے. تو لہٰذا آپ نے اس انسان سے, اس بندے سے, اس روحانی انسان سے, اس بزرگ سے آپ نے وہ تسبیح نکلوانی ہے جو اس کی زکوٰۃ ادا کر چکا ہے. اگر آپ نے ادا کی ہے تو آپ خود نکال سکتے ہیں. تو ہم نے عزیزان محترم جو ہے یہ چونکہ اس کی زکوٰۃ ادا کی ہوئی ہے الحمدللہ پیر و مرشد کی دعا سے, اور میں ہزاروں لوگوں کو, مرد و خواتین کو جو ہے یہ تسبیح نکال کر دے چکا ہوں اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اس سے ثمرات سے مستفیض ہو رہے ہیں. لہٰذا میرا جو واٹس ایپ نمبر ہے یا جو فون نمبر یہ جو چل رہا ہے, آپ اس کے اوپر مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا آپ فون کر سکتے ہیں. بہتر ہے آپ فون کر لیں. واٹس ایپ آپ نے کرنا ہو تو پھر وہ رات کے ٹائم کریں, دن کے ٹائم عام طور پر میرا نیٹ جو ہے آف ہوتا ہے, لہٰذا آپ کو جو ہے رات کو واٹس ایپ کے ذریعے کال کر سکتے ہیں یا فون کر سکتے ہیں. بہرحال ہماری طرف سے آپ کو کھلی اجازت ہے کہ آپ ہم سے رابطہ کر کے تسبیح نکلوا سکتے ہیں. تو اب ناظرین آپ نے جو بھی تسبیح تیار کر لی, جو بھی آپ نے ذکر تیار کر لیا, اب آپ نے اس کو پڑھنا ہے. پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ جب آپ صبح اٹھیں آپ اپنی نماز فجر پڑھیں, فجر پڑھنے کے بعد مصلی پر بیٹھیں, اپنا ایک خوشبو والا ماحول پیدا کریں, پرسکون ماحول پیدا کریں. کہ پرسکون ماحول میں جب ذکر کیا جاتا ہے وہ زیادہ فوائد کا حامل ہوتا ہے. لہٰذا آپ کوئی اگربتی جلا لیں, کوئی خوشبو لگا لیں. اب اگربتی عام طور پر ہمارا المیہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنی بھی اگربتیاں موجود ہیں وہ عام طور پر کیمیکل سے بنی ہوئی ہیں, آرٹیفیشل جو ہیں وہ خوشبو ہیں, اوریجنل نہیں ہیں.
अक्सर मैंने देखा 30-40 रुपए की वो जो है मुश्क की अगरबत्ती मिल जाती है, और भाई मुश्क जो है वो 1,20,000 की तकरीबन जो है ना 1 तोला मिलती है, इतनी सी मिलती है। तो उन्होंने 20 जो है कहाँ से जो है 20-30 रुपए की अगरबत्तियाँ 20 मिल जाती हैं। ये आर्टिफिशियल जो होती हैं ये तासीर नहीं रखती। रूहानियान जो हैं, जो रूहानी कुव्वतें जो हैं अमलों के पीछे, वज़ाइफ के पीछे, वो मुतासर होती हैं ओरिजिनलिटी से, हकीकत से। लिहाजा जब आप उनको माहौल इस तरह का अच्छा देंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जो भी जिक्र ज़िकार किया जाए पहले रूहानी माहौल घर का बनाना चाहिए। तो अब आप जो है लुबान की अगरबत्ती जलाएं, सातर की अगरबत्ती, ये हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बाफारू बुयूतकुम लुबान व सातर, घर में लुबान और सातर जलाया करो। अब लुबान की ओरिजिनल बाजार से नहीं मिलती है, हाथ सातर की भी कोई नहीं बनाता। तो हमने लोगों की आसानी के लिए, लोगों के फ़ायदे के लिए 20 साल से मैंने ये अगरबत्ती, लुबान की अगरबत्ती तैयार की। अब मैंने एक रूहानी अगरबत्ती लुबान, सातर और जो भी अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में जो है वो मैंने उस मटेरियल से जो है अगरबत्ती, रूहानी अगरबत्ती तैयार की है, जो सूफिया कराम जिसको पसंद करते हैं, वो जिसको रूहानियान पसंद करते हैं, वो मेरे पास है, मौजूद है। आप मुझसे जो है मंगवा सकते हैं। इंतहाई कोई महंगी भी नहीं है, सस्ती है। आप उसको आप जो है मुझसे रब्ता करके, हमसे, हमारे अदारे से रब्ता करके आप मंगवा लें, आप उसको इस्तेमाल। बहरहाल आप लुबान ले आएँ या इस तरह की चीज़ें कर लें। ये इजाफी तौर पे मैं आपको चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आपने कुल्ली फ़वायद हासिल करने हैं तो उस तरह का माहौल भी पैदा करें। बहरहाल आप जब आप विर्द वजीफ़ा उसको करें तो वजीफ़ा करने से पहले 3 दफ़ा पहले आपने दुरूशी पढ़ना है, और इस तस्बीह के 3 दफ़ा आपने आखिर पे पढ़ना है। यानी कि जब आप ये तस्बीह पढ़ें, या राफ़े हो या बासित हो या वदूद हो, तो पहले आप 3 दफ़ा दुरूशी पढ़ें, और उसके बाद फिर आप तस्बीह पढ़ें, और फिर उसके बाद आखिर पे या राफ़े हो या बासित हो या वदूद हो, या राफ़े हो या बासित हो या वदूद हो। ये तस्बीह आपने 443 मरतबा पूरी करें, और उसके बाद फिर 3 दफ़ा आप तस्बीह पढ़ें। ये जो तस्बीह मैंने निकाल के दी है ये रफ़ीक अहमद के लिए। इसी तरह हर कोई आप अपने अपने नाम से, मर्दो ख़वातीन जो है अपने अपने नाम से जो तस्बीह निकलवाएं। और इसकी मज़े की इसमें यह बात है कि ये तस्बीह जो है, जो आपके नाम की निकली हुई है, अगर आपके नाम की इस तस्बीह को घर का कोई दूसरा फ़र्द पड़ेगा तो उसका फ़ायदा आपको भी होगा, क्योंकि आपके नाम से निकली हुई है। तो अजीज़ा ने मोहतरम, आप इस तस्बीह पे अमल करें, आप इसके फिर फ़ायदे देखें कि कैसे रहमतें और बरकतें आपके घर में नाज़िल होती हैं, कैसे आपके बिगड़े काम संवरते हैं, और कैसे आपके लोग इज़्ज़त व एहतराम करते हैं और आपसे मोहब्बत से पेश आते हैं, कैसे रोज़ी रिज़्क़ की फरावानी होती है, और कैसे बंदिशें और नहुस्तें ख़त्म होती हैं। और यकीन माने कि आप जो आप इसको पढ़ते रह जाएंगे, जो वक्त गुजरता जाएगा, तू जो है ये आपके और ज़्यादा फ़ायदा करती जाएगी, और ज़्यादा आपके लिए फ़वायद की हामिल होगी, और आपका जिसमें मसाली मुतहरक हो जाएगा, हमजाद आपका मती हो जाएगा। यहाँ तक ये है, ये आप पूरी ज़िंदगी का वजीफ़ा है, पूरी ज़िंदगी का जिक्र है, और ये आपका अपना ज़ाती जिक्र है, आपकी ज़ात के हवाले से जिक्र है। लिहाजा आप इसको पढ़िए, अमल इस पर कीजिए और फ़ायदा उठाइए। अल्लाह ताला आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और नाज़रीन, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब भी कर दें, और इस वीडियो को सदका जारिया के तौर पर लाइक और शेयर भी कर दें। व्हाट्सएप के ऊपर करें, फेसबुक के ऊपर करें, शेयर कर दें आप, तो आपको सवाब भी होगा और जो है फ़ायदा भी होगा। इस दुनिया में भी फ़ायदा होगा इस तस्बीह के पढ़ने का, और आखिरी उखर भी फ़ायदा भी होगा। यानी ये दो जहान भी अच्छा हो जाएगा और अगला जहान भी अच्छा हो जाएगा। बस इस पर अमल करने की ज़रूरत है। वमा अलैना इल्लल बलाग।